का इंटीरियर मिनिस्टर जो खुद मुजरिम है रोज़ाना टीवी पे आके इसके ऊपर तफसीरें करते हैं, टीवी की तफसीरें मत करें, कातिल पकड़े। और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का और सुप्रीम कोर्ट उसको आगे कैसे लेके जाती है, मैं उसका इंतज़ार, इंसाफ अल्लाह करेगा। मैं आपको बताना चलूँ, हर शख्स का खून ही हक बहा है, और जिसने ये खून नाहक किया है उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। यहाँ पर आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा केस लगा हुआ था, शहीद अरशद शरीफ केस, और उसमें जो है अपना जीआईटी ने अपनी रिपोर्ट भी पेश की, और उसके साथ साथ जो अरशद शरीफ साहब की अहलिया हैं, उनके बेटे, और उसके साथ साथ मुराद सईद साहब भी यहाँ पर मौजूद थे। और यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि जो मोअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान, उन्होंने कहा कि आप जो है घबराएं नहीं, आप परेशान ना हो। इस केस को हम एडिशनल अटॉर्नी जनरल से जो है उन्होंने एक बात करते उन्होंने कहा कि आप ऐसे ना समझें कि हमें केस चलाना आता है और हमें तहकीकात करवाना भी आती है, आप इस तरह मजाक चीज़ों को ना लें, और हम जो है बड़ा इस केस के हवाले से सीरियस हैं। अरशद शरीफ साहब जो इस पाकिस्तान के एक सरमाया थे, एक बड़ा जो है वो नाम था, जिनको जो है कीनिया में शहीद कर दिया गया, कीनिया में एक साजिश के तहत उनका कत्ल किया गया। तो इसके ऊपर आपने क्या जो है अपना काम किया, इसके ऊपर आपने अभी तक क्या तफ्तीश की है, क्या इन्वेस्टिगेशन की है? तो उन्होंने कहा कि हमने जो है इन्वेस्टिगेशन कर ली है। फिर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने सवाल किया कि ये तो 3 मराइल में आपने इन्वेस्टिगेशन करनी है, पहला मरला है अपना पाकिस्तान, तो क्या आपने पाकिस्तान में मुकम्मल कर ली है? तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो है इन्होंने 41 लोगों के जो है अपना उनके साथ इन्वेस्टिगेशन की है, उनके बयानात रिकॉर्ड कर लिए हैं, और उन्होंने कहा कि 41 लोगों में से कुछ लोगों की कुछ ऐसी बातें भी हैं जो मैं यहाँ पे सामने नहीं रख सकता, कुछ गहरी बातें। उसके साथ साथ जब ये आगे एडिशनल अटॉर्नी जनरल जो है रिपोर्ट बता रहे थे, तो उसके साथ साथ जो शहीद अरशद शरीफ साहब की अहलिया हैं वो रोस्टम पे आ गई, और उन्होंने जो जीआईटी है उसके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि इस जीआईटी के अंदर एडी ख्वाजा साहब जो साबिक आईजी सिंध है, और उसके साथ साथ जनरल तारिक साहब और एक मिलिट्री के एक और ऑफिसर थे, उनको शामिल किया जाए। तो जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हम रिटायर्ड लोगों को जीआईटी में शामिल नहीं करेंगे, आप जरा सबके ऊपर यकीन करें, और हम जो है इस केस को देख रहे हैं, हम इसकी पूरी जो है प्रोग्रेस रिपोर्ट ले रहे हैं, और हम जो है इस केस को ऐसे नहीं छोड़ेंगे। तो आप यकीन रखें कि आप इस केस को हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि ये जो मातहत लोग हैं, उन्होंने कहा कि शहीद अरशद शरीफ साहब की अहलिया ने कहा कि मैं मातहत लोगों के ऊपर यकीन नहीं करती। तो उन्होंने इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो मातहत लोग होते हैं, जो नीचे जो लोग होते हैं, ये बड़ा काम कर जाते हैं, तो इंशाल्लाह ये भी कोई बड़ा काम करेंगे। और अभी जो है कीनिया में जाना है, उन्होंने कीनिया के साथ साथ दुबई जाना है, तो उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हिदायत दी कि आप पहले से ही तैयारी करके जाएं, पहले से ही कुछ यहाँ से करके जाएं। ये ना हो कि वहाँ पर आप चक्कर काट के आ जाएं, पैसे खर्च करके वापस आ जाएं, और आप कहें कि जी अभी तक कुछ नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा कि आप तैयारी करके जाएं, हम आपको मौका दे रहे हैं। और बार बार मोअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान ने कहा कि हम आपको मौका दे रहे हैं, हम जो है इस केस में बहुत ज़्यादा सीरियस है, एक बहुत बड़ा केस है। अरशद शरीफ साहब एक बड़ा नाम थे, जिस तरह से उनको कत्ल किया गया। यहाँ पर जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जिन लोगों ने और जिस बुनियाद के ऊपर अरशद शरीफ को पाकिस्तान छोड़ना पड़ा, जिन लोगों ने अरशद शरीफ की ये ज़मीन तंग कर दी, जो मुकदमात हुए, जो भी मामलात हुए, तो आप इसको भी देखें, इसकी भी इन्वेस्टिगेशन करें, आखिर ऐसी क्या चीज़ें थी कि अरशद शरीफ को पाकिस्तान छोड़ना पड़ा। उसके साथ साथ यहाँ पर एक दिलचस्प बात है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि एक बड़े वकील ने जो वहाँ पर मौजूद थे कमरा अदालत में, उन्होंने मेरे से पूछा कि क्या यहाँ पर एंकर भी आए हुए हैं? तो मैंने नज़र घुमाई, तो वहाँ पर खावर गुमन साहब के अलावा, सिद्दीक जान साहब के अलावा कोई बड़ा नाम मुझे वहाँ पर, मतीउल्लाह जान साहब मौजूद थे, तो कोई बड़ा नाम वहाँ पर मुझे नज़र नहीं आया। ये एक बड़ी शर्मिंदगी है। वो लोग जो दावा करते हैं, जो लोग कालम शालम लिखते हैं, पता नहीं क्या क्या कुछ जो है कसीदे बयान करते हैं, अरशद शरीफ की दोस्ती का जो है अपना दम भरते हैं, मगर वो यहाँ पर आज की समात में मौजूद नहीं थे। और उसके साथ साथ वो जो इंसानी हुकूक की बात करते हैं, जो आज़ादी सहाफ़त की बात करते हैं, वो लोग भी यहाँ पर मौजूद नहीं थे। तो ये एक बड़ा सवालिया निशान है। मुराद सईद साहब को देखें कि वो एक बीमार थे, और बीमारी की हालत में जिस तरह से वो चल रहे थे, सही चल भी नहीं पा रहे थे, मगर वो यहाँ पर आए और उन्होंने सबूत दिया कि वाकई वो अरशद शरीफ साहब के हकीकी दोस्त, उन्होंने दोस्ती का हक अदा किया। मगर वो लोग
جو ان کے اپنا کلیگ تھے، جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا، یا شہادت کے بعد جنہوں نے بڑے بڑے کالم لکھے اور جنہوں نے بڑی بڑی باتیں کی، مگر وہ یہاں پر موجود نہیں آئے، اور سارے لوگ یہی سوال کر رہے تھے کہ جی وہ اینکر کدھر ہیں، فلاں بندہ کدھر ہے، فلاں جو ہے جو ٹی وی پہ صاحب پروگرام کرتے تھے وہ کدھر ہیں، تو یہاں پر کوئی نظر نہیں آیا۔ تو یہ میڈیا کو بھی چاہیے، جو میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ یہاں پر جب بھی سماعت ہو تو اپنی حاضری کو یقینی بنائے، یہ ایک ثبوت ہوتا ہے محبت کا بھی۔ اور یہاں پر بھی ایک بات پتہ چلے کہ میڈیا جو ہے ارشد شریف صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، تو اب دیکھنا ہوگا کہ اگلے 3 سے 4 ہفتوں میں جی آئی ٹی رپورٹ کیا رپورٹ دیتی ہے اور وہ آگے کیا انویسٹیگیشن کرتی ہے۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نمبر رکھا مجھے بھیج دیں گے آپ؟ ہاں 985 1347 ابو الله خير کی دور تلیفون وکم ښه زبر تر اوسه ما وای سره خبرې وکړي او دا کس چې کوم دی کنده وزاره مهرباني موږ تاسو ته لاسونه جوړوي چې موږ ډېر غریبانان یو دي کور مې نشته اوږې تږي ناستې په زوی مې په کمپلیکس کې مړ شو کینسر مرض مجبور دی یار موږ ډېر مجبور یو یار کوم سوا الله دا ہوتا ہے حکومت کا لا پر نام زری زموارې زو ته مخام کړ بچیا قربان شو بس گلی گلزار ډېر مننه الله دې خوشحال ساته آباد اوسېږي یار منسٹر جو خود مجرم ہے روزانہ ٹی وی پہ آ کے اس کے اوپر تبصرے کرتا ہے، ٹی وی پہ تبصرے مت کرے، قاتل پکڑے۔ اور سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا اور سپریم کورٹ اس کو آگے کیسے لے کے جاتی ہے، میں اس کا انتظار انصاف اللہ کرے گا۔ میں آپ کو بتانا چلوں ارشد کا خون حق بہا ہے، اور جس نے یہ خون حق کیا ہے اس کو یہاں پہ اللہ کی زمین جنہوں نے ارشد کے اوپر تنگ کی تھی نا، ان کو اللہ کی زمین پہ منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ میں آپ کو دھمکیاں ملی تھی، آپ نے لیٹر لکھا تھا چھوڑو یار، میں نے کہہ بھی دیا نا کہ میں اس کے اوپر کمنٹ نہیں کرتا، ایک جملہ بولا آپ کی جو لیٹر لکھا تھا وہ کاٹ ہو گیا۔ آپ کو جو دھمکیاں مل رہی تھی اس حوالے سے شہید ارشد شریف صاحب کی اہلیہ ہیں وہ روسٹم پہ آ گئی اور انہوں نے جو جے آئی ٹی ہے اس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ اس جے آئی ٹی کے اندر اے ڈی خواجہ صاحب جو سابق آئی جی سندھ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل طارق صاحب اور ایک ملٹری کے ایک اور آفیسر تھے ان کو شامل کیا جائے، تو جس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم ریٹائرڈ لوگوں کو جے آئی ٹی میں شامل نہیں کریں گے، آپ ذرا سب کے اوپر یقین کریں، اور ہم جو ہے اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، ہم اس کی پوری جو ہے پروگریس رپورٹ لے رہے ہیں اور ہم جو ہے اس کیس کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، تو آپ یقین رکھیں کہ آپ اس کیس کو ہم منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ جو ماتحت لوگ ہیں، انہوں نے کہا کہ شہید ارشد شریف صاحب کی اہلیہ نے کہا کہ میں ماتحت لوگوں کے اوپر یقین نہیں کرتی، تو اس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جو ماتحت لوگ ہوتے ہیں، جو نیچے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ بڑا کام کر جاتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ بھی کوئی بڑا کام کریں گے۔ اور ابھی جو ہے کینیا میں جانا ہے، انہوں نے کینیا کے ساتھ ساتھ دبئی جانا ہے، تو انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان نے ہدایت دی کہ آپ پہلے سے ہی تیاری کر کے جائیں، پہلے سے ہی کچھ یہاں سے کر کے جائیں، یہ نہ ہو کہ وہاں پر آپ چکر کاٹ کے آ جائیں، پیسے خرچ کر کے واپس آ جائیں اور آپ کہیں کہ جی ابھی تک کچھ نہیں ہوا۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ تیاری کر کے جائیں، ہم آپ کو موقع دے رہے ہیں، اور بار بار معزز ججز صاحبان نے کہا کہ ہم آپ کو موقع دے رہے ہیں، ہم جو ہے اس کیس میں بہت زیادہ سیریس ہے، ایک بہت بڑا کیس ہے، ارشد شریف صاحب ایک بڑا نام تھے، جس طرح سے ان کو قتل کیا گیا۔ یہاں پر جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جن لوگوں نے اور جس بنیاد کے اوپر ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنا پڑا، جن لوگوں نے ارشد شریف کی یہ زمین تنگ کر دی، جو مقدمات ہوئے، جو بھی معاملات ہوئے، تو آپ اس کو بھی دیکھیں، اس کی بھی انویسٹیگیشن کریں، آخر ایسی کیا چیزیں تھیں کہ ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنا پڑا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک دلچسپ بات ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ ایک بڑے وکیل نے جو وہاں پر موجود تھے کمرہ عدالت میں، انہوں نے میرے سے پوچھا کہ کیا یہاں پر اینکر بھی آئے ہوئے ہیں، تو میں نے نظر گھمائی تو وہاں پر خاور گمن صاحب کے علاوہ، صدیق جان صاحب کے علاوہ کوئی بڑا نام مجھے وہاں پر، مطیع اللہ جان صاحب موجود تھے، تو کوئی بڑا نام وہاں پر مجھے نظر نہیں آیا۔ یہ ایک بڑی شرمندگی ہے۔ وہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں، جو لوگ
کالم شالم لکھتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ جو ہے قصیدے بیان کرتے ہیں، ارشد شریف کی دوستی کا جو ہے اپنا دم بھرتے ہیں، مگر وہ یہاں پر آج کی سماعت میں موجود نہیں تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، جو آزادی صحافت کی بات کرتے ہیں، وہ لوگ بھی یہاں پر موجود نہیں تھے. تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. مراد صحیح صاحب کو دیکھیں کہ وہ ایک بیمار تھے اور بیماری کی حالت میں جس طرح سے وہ چل رہے تھے